अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मोहसिन नज़ीर है और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। पिछले 12 घंटे में जो आम डेवलपमेंट्स हुई हैं उस हवाले से तफसील से बात करते हैं और आने वाले चंद घंटों के अंदर जो आम डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं उस हवाले से भी तफसील से बात करते हैं। पीटीआई वाले जनाब आपस में ही उलझते जा रहे हैं और एक अजीब सी खिचड़ी उन्होंने बनाई हुई है और समझ कुछ नहीं आ रही। मैं बात करूं शेर अफजल मरवत साहब के हवाले से। आप जानते हैं कि उनके हवाले से पहले वो फवाद चौधरी साहब के साथ उनकी लड़ाई चल रही थी, उसके बाद में वो कल जब खान साहब से मुलाकात करके बाहर निकले तो उन्होंने कहा कि जनाब मेरी अंदर ग़ीबत हो रही थी, और अब जनाब जो है वो सलमान अकरम राजा और शेर अफजल मरवत आमने सामने हो गए। इसमें कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं, इस हवाले से भी बात करते हैं। उसके बाद जनाब 190 मिलियन पाउंड की इसकी आज समाअत हुई है और बड़ी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं इसके अंदर भी। इस हवाले से भी तफसील से बात करते हैं, लेकिन सबसे पहले जनाब आगाज़ करते हैं पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ से। ज़ल्मे खलीलज़ाद साहब हैं बेसिकली साबिक अमरीकी सफ़ीर। उन्होंने एक ट्वीट किया, उन्होंने कहा कि जनाब दी पाकिस्तानी अथॉरिटीज़ रियली नीड टू रिलीज़ इमरान खान नाउ, दिस इज़ एसेंशियल फर्स्ट स्टेप फॉर रिकन्सिलिएशन which in turn is vital for the country's stability. Millions of Pakistanis recognize that he is in jail on trumped up charges. This is obvious to me as well. Stability in turn will bolster Pakistani's economy. Currently, both foreigners and Pakistanis are reluctant to invest. It will help Pakistan's relation with the United States, especially if his friend Donald Trump wins next week's election. तो ये जनाब उन्होंने कहा है, और मेरा नहीं ख्याल कि इनकी बात के ऊपर इतना जो मौजूदा हुकूमत है वो गौर करेगी, क्योंकि ये ज़ल्मे खलीलज़ाद साहब का अब उतना असर व सुरूख नहीं रहा जितना पहले होता था। इस हवाले से जनाब फिर मैथ्यू मिलर साहब अमरीकी महकमा खारजा के तर्जुमान हैं, उन्होंने भी बात की। उनसे बेसिकली किसी सहाफ़ी ने सवाल पूछा, उन्होंने कहा कि जनाब लतीफ़ कोसा साहब कह रहे हैं कि ट्रंप इलेक्शन जीतेंगे तो उसके बाद जो हैं वो बानी पीटीआई जेल से बाहर आ जाएंगे, तो उन्होंने इस पर थोड़ी सी लबकुशाई की। मैथ्यू मिलर ने जनाब जवाब में कहा कि कितनी बार कहूँ कि ये सच नहीं है। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा ने मज़ीद कहा कि कई बार कहा है साबिक वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ कानूनी कार्रवाइयाँ पाकिस्तानी अदालतों का मामला है। साबिक वज़ीर आज़म के इल्ज़ामात से मुतल्लिक़ फ़ैसला पाकिस्तानी अदालतों ने करना है। मैथ्यू मिलर ने कहा कि ये बात हम कई बार कह चुके हैं कि बानी पीटीआई को हटाने में अमेरिका का किरदार नहीं, पाकिस्तान की सियासत पाकिस्तानी आवाम के लिए है। तो ये जनाब डेवलपमेंट्स हो रही हैं इंटरनेशनल, क्योंकि बहुत सारी ऐसी अफवाहें और ख़बरें उड़ रही हैं कि जनाब जैसे ही जो हैं वो डोनाल्ड ट्रंप इलेक्शन जीतेंगे तो उसके बाद फ़ौरन जो है वो सबसे पहला काम ये होगा कि इमरान खान साहब जो हैं वो जेल से बाहर आ जाएंगे। लेकिन मुझे नहीं लगता, क्योंकि इस हवाले से बहुत से जो इंटरनेशनल अफेयर्स पे जो बात करते हैं या इंटरनेशनल जो जर्नलिस्ट हैं वो ये कहते हैं कि जनाब एक सोवियन कंट्री जो है वो दूसरी सोवियन कंट्री की जुडिशल में जो है वो इन्वॉल्व हो सकती है, क्या उनके कानूनी मामलात में वो इन्वॉल्व हो सकती है, एक सवाल है। तो मेरा नहीं ख्याल कि ऐसा होगा, ये सिर्फ एक अफवाहें हैं और देखते हैं आगे चल के क्या होता है। अब अगले हफ्ते जब इलेक्शन वो जीत जाते हैं डोनाल्ड ट्रंप, क्योंकि बड़ा कहा जा रहा है कि वो बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है, इस बार लग रहा है कि वो ही जीतेंगे। अब देखते हैं इसके बाद क्या डेवलपमेंट होती है। इसके बाद जनाब उस लड़ाई के ऊपर आ जाते हैं। सलमान अकरम राजा साहब मीडिया से बात कर रहे थे तो एक सहाफ़ी ने उनसे सवाल किया, उन्होंने कहा कि जनाब शेर अफजल मरवत कहते हैं कि एहतजाज की प्लानिंग ठीक नहीं है। तो इसके ऊपर जनाब सलमान अकरम राजा ने कहा कि शेर अफजल मरवत को एक मौका दे रहे हैं, अगर उन्होंने अब डिसिप्लिन का मुजाहिरा ना किया तो उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करेंगे। मतलब अजीब उलझे हुए एक दूसरे से लड़ाइयाँ हो रही हैं। शेर अफजल मरवत कभी फवाद चौधरी साहब के साथ लड़ रहे हैं, कभी इनके साथ लड़ रहे हैं, और फवाद चौधरी साहब कभी हामिद खान साहब से लड़ रहे हैं। मतलब ये आपस में ही उलझे हुए, इन्हें कुछ समझ नहीं आ रही कि क्या करना है। अब मैं एक ना सोच रहा था कि ये चल क्या रहा है। मैं ये सोच रहा था कि जनाब शेर अफजल मरवत साहब हैं, उनकी जनाब जो है वो हामिद खान साहब से भी नहीं बनती, फवाद चौधरी साहब से भी नहीं बनती, सलमान अकरम राजा से भी नहीं बनती। फवाद चौधरी साहब हैं, उनकी शेर अफजल मरवत से भी नहीं बनती, उनकी जो पार्टी की मौजूदा लीडरशिप है उनसे तो मज़ीद ही किसी से नहीं बनती, कोई एक गिने चुने जो पुराने नाम हैं उनसे बनती है। सलमान अकरम राजा साहब हैं, उनकी शेर अफजल मरवत से नहीं बनती। मतलब ये आपस में अजीब सी खिचड़ी बनाई हुई है और कोई पता नहीं है क्या बोल रहे हैं। आप देखें ना कि कैसे उलझे हुए। शेर अफजल मरवत कल तक फवाद चौधरी साहब को कुछ मशवरे दे रहे थे, टॉक शोज़ के अंदर बैठ कर बातें कर रहे थे। आज कल वो मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कह रहे थे कि जनाब पार्टी के कुछ रहनुमा जो हैं वो मेरे खिलाफ ग़ीबत कर रहे थे खान साहब को, और अब वो सलमान अकरम राजा वाला मामला ज़ाहिर बात सामने आ गया। इस हवाले से उन्होंने ट्वीट भी किया, ट्वीट बाद में उन्होंने डिलीट कर दिया। उन्होंने कहा कि जनाब I am very saddened by the statement issued by Mr. Salman Akram Raja, advocate against me. I was willing to work with you, but neither you are my boss, nor do you have any authority to control me. Please bear in mind for all times that I am only answerable to Khan Saab and Chairman Barrister Gaur. Nobody else matters. Thank you. तो ये बाद में जनाब जो है उन्होंने वो ट्वीट डिलीट कर दिया। ज़ाहिर बात है किसी ने कहा होगा कि जनाब ये ट्वीट ठीक नहीं है और आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, तो डिलीट हो गया है। कि कॉल आई होगी तो उन्होंने डिलीट कर दिया होगा
اور بتایا ہوگا کہ جناب وہ سیکرٹری جنرل ہیں، آپ اس طرح سے نہیں کہہ سکتے، اور وہ آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو ڈسپلن میں آنا ہوگا۔ تو یہ جناب جو ہے وہ ٹویٹ انہوں نے ڈیلیٹ کر دی۔ میرا یہ خیال ہے کہ اگر ایسے ٹویٹ آپ نے ڈیلیٹ ہی کرنے ہوتے تو پھر آپ لوگ ٹویٹ کرتے کیوں ہیں؟ مطلب ایسے ٹویٹ کرنے ہی نہیں چاہیے۔ اس کے بعد جناب اب آگے آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما عمر ایوب خان صاحب، وہ آج خان صاحب سے ملاقات کے لیے گئے تھے اور وہ ملاقات نہیں ہو پائی، تو وہ باہر جناب جو ہے وہ میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ جناب آج اڈیالہ جیل حکام نے کہا کہ لکھ کر دیں کہ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات میں سیاسی بات نہیں ہوگی، اسٹیبلشمنٹ اور انٹیلیجنس ایجنسیاں بھی لکھ کر دیں وہ سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کریں گے۔ جیل حکام نے عمران خان سے ملاقات کی اجازت نہیں دی۔ جیل حکام نے کہا کہ آپ لکھ کر دیں کہ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات میں کوئی سیاسی بات نہیں ہوگی تو ملاقات کی اجازت دے دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ جب ہم ایجنسیوں کے نام لیتے ہیں تو میڈیا مالکان کی ٹانگیں کانپتی ہیں، چینل مالکان ہمیں کٹ کر دیتے ہیں، ٹانگوں میں سانس ڈالیں، کھڑے ہو جائیں اور ملک میں جمہوریت کے لیے آواز اٹھائیں۔ ہمیں 2 ماہ سے بانی پی ٹی آئی سے ملنے نہیں دیا جا رہا۔ انہوں نے کہا کہ اسی طرح کے حربوں اور طور طریقوں سے ملک میں استحکام نہیں آئے گا اور نہ عوام میں اضطراب اور ٹینشن کی کیفیت ختم ہوگی۔ تو آج جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ ملاقاتوں کا جو سلسلہ تھا وہ آج تھما رہا ہے، اور اس حوالے سے عمر ایوب صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب مجھے یہ کہا گیا ہے کہ اڈیالہ جیل حکام نے کہ آپ کوئی سیاسی بات نہیں کریں گے تو ہم آپ کو اندر جانے دیتے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد ایک بڑی عام ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کیس کی جو ہے وہ سماعت ہوئی ہے۔ احتساب عدالت کے جج ناصر جاوید رانا نے کی ہے یہ سماعت۔ بانی پی ٹی آئی عمران خان کو کمرہ عدالت میں پیش کیا گیا۔ بشریٰ بی بی کی جانب سے معاون وکیل خالد یوسف چودھری عدالت میں پیش ہوئے۔ وکیل خالد یوسف چودھری نے بشریٰ بی بی کی طبی بنیادوں پر حاضری سے استثناء کی درخواست دائر کی۔ پروسیکیوشن ٹیم کی جانب سے بشریٰ بی بی کی حاضری سے استثناء کی درخواست کی مخالفت کی۔ نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ بشریٰ بی بی نہ خود عدالت پیش ہوئی ہیں اور نہ ان کے وکلاء عدالت آئے ہیں۔ وکلاء کی موجودگی میں آج کی سماعت کی تاریخ دی گئی تھی۔ اگر وکلاء ہائی کورٹ میں مصروف تھے تو عدالت کو بتا دیتے۔ نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ حاضری سے استثناء درخواست پر بشریٰ بی بی اور وکلاء کے دستخط بھی موجود نہیں ہے۔ پروسیکیوشن کو شوق نہیں کہ بشریٰ بی بی ہر سماعت پر عدالت میں پیش ہوں۔ بشریٰ بی بی اگر نہیں آنا چاہتی تو اپنا پلیڈر مقرر کر دیں۔ طبی بنیادوں پر حاضری سے استثناء مانگا جا رہا ہے، لیکن میڈیکل رپورٹس بھی جو ہیں وہ موجود نہیں ہیں۔ بشریٰ بی بی کی جانب سے ضمانت کا جو ہے وہ غلط استعمال کیا جا رہا ہے، شو کاز نوٹس جاری کیا جائے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ وکلاء کا یہی طریقہ رہا تو ضمانت منسوخ کر کے وارنٹ دوبارہ جاری ہو سکتے ہیں۔ بشریٰ بی بی کے وکلاء کی عدم موجودگی کے باعث کیس کے تفتیشی افسر پر جرح نہ ہو سکی اور عدالت نے 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کی سماعت جو ہے وہ کل تک ملتوی کر دی ہے۔ تو یہ جناب پروسیکیوشن نے کہا ہے کہ جناب اگر وہ پیش اب نہیں ہوتی، ایک تو وہ جو ہے اپنی ضمانت کا غلط استعمال کر رہی ہیں، تو ان کے خلاف جو ہے وہ ان کی ضمانت منسوخ کر کے دوبارہ وارنٹ بھی نکالا جا سکتا ہے اگر وہ اب پیش نہ ہوئی، کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو انہوں نے درخواست دی ہے اس کے اوپر نہ بشریٰ بی بی کے سائن ہیں اور نہ ہی جو ہے ان کے وکلاء کے سائن ہیں، اور دوسرا یہ کہ کوئی میڈیکل رپورٹس بھی جو ہیں وہ سبمٹ نہیں کی گئی۔ اس کے بعد جناب پاکستان تحریک انصاف نے جناب اب جو ہے وہ موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کو جو ہے انہوں نے کہا کہ جناب اب ہم قبول کرتے ہیں اور اب ہماری پارٹی جو ہے اسے تسلیم کرنے جا رہی ہے۔ بیرسٹر گور نے کہا ہے کہ جسٹس یحییٰ آفریدی کی تقرری اگرچہ 26ویں آئینی ترمیم کی وجہ سے ہوئی ہے، لیکن پارٹی انہیں بطور چیف جسٹس قبول کرتی ہے۔ پارٹی ذرائع کے مطابق پارٹی کی سیاسی کمیٹی کے کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ تحریک انصاف کو چیف جسٹس یحییٰ آفریدی سے استعفے کا مطالبہ کرنا چاہیے۔ جب بیرسٹر گور سے پوچھا گیا تو انہوں نے اس کی تردید کی اور کہا کہ ایسا کوئی آپشن پی ٹی آئی کی سیاسی کمیٹی کے زیر غور نہیں، تاہم چند روز قبل فیصلہ کیا تھا کہ پی ٹی آئی جوڈیشل کمیشن میں شامل ہوگی۔ تو یہ جناب بیرسٹر گور صاحب نے گفتگو کی ہے، اور میرا یہ خیال ہے کہ جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا تو تب یہ بیرسٹر گور صاحب کہہ رہے تھے کہ مولانا صاحب جو ہیں وہ سب کچھ ٹھیک کر رہے ہیں۔ جب 26ویں آئینی ترمیم پاس ہو گئی تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جناب ہم تو اس کے خلاف جو ہیں وہ احتجاج کریں گے۔ آپ کو یاد ہوگا علی امین گنڈا پور نے کہا تھا کہ جناب اب ملک کی احتجاج ہوگا، اور حامد خان صاحب نے کہا تھا کہ جناب ہم یہ جو چیف جسٹس ہیں ان سے کہتے ہیں کہ جناب یہ عہدہ قبول نہ کریں اور یہ حق جسٹس منصور علی شاہ کا ہے۔ تو یہ جناب اس وقت سے کھچڑیاں پکڑی تھی، اور اب جا کے بھی کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم جو ہیں وہ چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ آفریدی کو قبول کرتے ہیں۔ ایک جانب آپ لوگ کہتے ہیں کہ جناب ہم 26ویں آئینی ترمیم کو مانتے نہیں، دوسری جانب آپ اسی ترمیم سے جو بنا ہوا چیف جسٹس ہے اسے قبول کر رہے ہیں۔ کبھی آپ کہتے ہیں کہ جناب ہم جوڈیشل میں شامل نہیں ہوں گے، کبھی آپ کہتے ہیں اب ہم شامل ہوں گے، کبھی آپ کہتے ہیں کہ ہم چیف جسٹس کو نہیں مانتے، اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم جناب انہیں دل سے تسلیم کرتے ہیں۔ سمجھ نہیں آ رہی پی ٹی آئی کی۔ اس کے بعد جناب رانا ثناء اللہ صاحب نے بشریٰ بی بی کے حوالے سے جو ڈیل والی خبریں ہیں نا اس کے اوپر تھوڑی سی لب کشائی کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جناب ان دعووں میں کوئی صداقت نہیں ہے کہ یہ کسی ڈیل کا نتیجہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ بشریٰ بی بی کی رہائی کے لیے کوئی ڈیل نہیں ہوئی، یہ سارا عمل قانون کے مطابق ہوا۔ یہ جناب انہوں نے خبر دی ہے۔ لیکن اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ وزیر دفاع
जो ख्वाजा आसिफ साहब हैं उन्होंने कहा कि जनाब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का इस तरह से यूँ गायब होना और यूँ 18 से 20 घंटे और उसके बाद जनाब बुशरा बीबी की रिहाई होना, ये सब कुछ जो है वो ये डील के तहत हो रहा है। तो राना साहब ने तो है जनाब इस सारी जो खबर है उसकी तरदीद की और उन्होंने डिनाई किया है कि कोई जो है वो इस तरह की खबरें नहीं आ रही। इसके बाद जनाब अब आखिरी खबर की तरफ आते हैं। वज़ीर आला पंजाब ने मरीम नवाज़ साहिबा ने जनाब 3200 सहाफ़ियों को प्लॉट फराहम करने की जो है उसका फ़ैसला कर लिया है। जर्नलिस्ट कॉलोनी लाहौर फ़ेज़ 2 के लिए फ़ौरी इक़दामात का हुक्म भी दिया है। इसके हवाले से जनाब वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ से वज़ीर इत्तलात उस्मा बुखारी की मुलाकात की, जिसमें वज़ीर आला ने 3200 सहाफ़ियों को प्लॉट फराहम करने का फ़ैसला करते हुए वज़ारत इत्तलात को जर्नलिस्ट कॉलोनी लाहौर फ़ेज़ 2 के लिए फ़ौरी इक़दामात और प्लॉट्स की जल्द अज़ जल्द फराहमी के लिए तमाम कानूनी तकाज़े जल्द पूरे करने के अहकाम जारी किए हैं। तो ये जनाब जो है वो 3200 प्लॉट्स अब जो हैं वो सहाफ़ियों को दिए जा रहे हैं। लेकिन मैं इसमें एक बात करना चाहूँगा कि जो 1 या 1.5 या 2 लाख वाली तनख्वाहों वाले जो एंकर पर्सनस हैं या जो जर्नलिस्ट हैं ना, मेरा नहीं ख्याल कि हुकूमत को जो है उनको ये फेवर देनी चाहिए। हाँ, जो बेसिक सैलरीज़ के अंदर आते हैं या जिनकी बेसिक सैलरीज़ हैं वो डिज़र्व करते हैं, उनको ये प्लॉट्स देने चाहिए, क्योंकि 1 से 1.5 लाख 2 लाख कमाने वाला बंदा प्लॉट खुद ले सकता है और उसे खुद लेने दें, उन्हें ना दें, क्योंकि फिर बाद में ये इल्ज़ामात लगेंगे कि ये जो अपने साफ़ियों को ये आपने दे दिया। तो इससे बेहतर ये है कि जनाब आप लोग जो हैं वो जो डिज़र्व करते हैं, जिन्हें प्लॉट देने चाहिए, जो बेसिक सैलरीज़ पे सर्वाइव कर रहे हैं, उन्हें प्लॉट्स दें। तो ये जनाब आज की खबरें थी। अब तक के लिए इतना। अपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान। इस तरह की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और देखते रहिए PSPKG न्यूज़।